अक्सर लोग नमाज असर गलत पढ़ते हैं। वो पढ़ तो लेते हैं मगर इसका सही तरीका नहीं जानते और यही गलती उनकी जिंदगी में बेबरकती, गुर्बत और परेशानियों का सबब बन जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नमाज असर की हिफाजत नहीं करता उसके घर से खैर उठा ली जाती है, यानी गुर्बत छा जाती है। हम रोज नमाज तो पढ़ते हैं मगर वो तरीका नहीं अपनाते जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। अगर आप चाहते हैं कि आपकी नमाज कबूल हो, रिज्क में बरकत आए और दिल को सुकून मिले, तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि हम बताएंगे आपको नमाज असर का वो मुकम्मल और सही तरीका जो आपकी तकदीर बदल सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोग नमाज असर को गलत पढ़ते हैं जिसकी वजह से गुर्बत आती है। जी हाँ, एक तहकीक के मुताबिक 80% लोग असर की नमाज में ऐसी गलतियां करते हैं जिनका उन्हें अंदाजा भी नहीं होता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स असर की नमाज सही तरीके से अदा करे उसके तमाम पिछले गुनाह मुआफ कर दिए जाते। जो असर की नमाज को जाया करता है या गलत तरीके से पढ़ता है उसके रिज्क में तंगी आ जाती है। गुर्बत, परेशानी और मोहताजी उसका पीछा नहीं छोड़ती। कितने ही घरों में बेबरकती बस असर की कुताही की वजह से है। कि आप वाकई असर सही पढ़ रही हैं? आज की वीडियो में हम सीखेंगे असर की नमाज का वो मुकम्मल मसनून तरीका जिससे न सिर्फ गुनाह मुआफ होते हैं बल्कि रिज्क के दरवाजे भी खुलते हैं। एक दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचाजाद भाई और दामाद हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और अपनी बेटी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर तशरीफ लाए। रात का वक्त था, दोनों मियाँ बीवी आराम कर रहे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरवाजे पर खड़े होकर आवाज दी, ऐ अली, ऐ फातिमा, क्या तुम दोनों नमाज नहीं पढ़ोगे? हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी जानें अल्लाह ताला के हाथ में है। जब अल्लाह ताला चाहेगा हमें जगा देगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए और वहां से लौट गए, लेकिन दिल में मोहब्बत के साथ नसीहत छोड़ गए। जाते जाते हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना पाँव जमीन पर मारा और फरमाया, इंसान सबसे ज्यादा झगड़ालू है। सहाबा ने बयान किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज ऐसा था कि गुस्से में भी शफकत और नरमी झलकती थी। उनकी जुबान पर कोई सख्त बात नहीं आती थी बल्कि अंदाज ही नसीहत का होता था। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को ये अल्फाज ऐसी मोहब्बत के साथ पहुँचे कि वो जिंदगी भर के लिए सबक बन गए। अगली सुबह जब हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उठे तो उनके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज की गूंज बाकी थी और वो बार बार कहते रहे, वाकई इंसान झगड़ालू है, लेकिन मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज कैसा प्यारा था। हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इसके बाद कभी असर की नमाज में सुस्ती नहीं की। ये वाकया हमें बताता है कि असर की नमाज के लिए बेदारी कितनी अहम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी नरमी और मोहब्बत से अपने अहले बैत को भी नसीहत फरमाया करते थे। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर की नमाज के बाद सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया कि आज रात एक अजीब बात हुई, क्या तुम में से किसी ने ख्वाब देखा है? सहाबा ने अर्ज किया, नहीं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने ख्वाब में दो फरिश्तों को देखा जो मेरे पास आए और उन्होंने कहा, आओ हम तुम्हें एक मंजर दिखाते हैं। फिर वो मुझे लेकर चले और मैंने ऐसे मनाजिर देखे जो दिल को दहला देने वाले थे, लेकिन उन सब के दरमियान एक मंजर ऐसा था जो मेरे दिल में उतर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने एक शख्स को देखा जो अपने सर पर पत्थर मार रहा था और जब वो पत्थर लगता तो उसका सर फट जाता और फिर दोबारा जुड़ जाता और फिर वो शख्स दोबारा उसे पत्थर मारता। इस अजियतनाक मंजर को देखकर मैंने पूछा कि ये कौन है और इसे ये आजाब क्यों दिया जा रहा है? तो फरिश्तों ने जवाब दिया, यह वो शख्स है जो कुरान मजीद
پڑھا کرتا تھا لیکن اس پر عمل نہیں کرتا تھا اور نماز عصر کو چھوڑ دیا کرتا تھا، یہ وہ شخص ہے جو عصر کے وقت اٹھتا نہیں تھا اور سوتا رہتا تھا، اسے رب کی پکار سنائی نہیں دیتی تھی۔ یہ وہ بد نصیب ہے جو دنیا کی نیند کو آخرت کی نجات پر ترجیح دیتا تھا۔ ایک اور موقع پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص عصر اور عشاء کی نماز باجماعت پڑھتا ہے وہ گویا ساری رات اللہ پاک کی عبادت میں مشغول رہا، اسے اس کا پورا اجر ملتا ہے۔ یار یہ کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ صرف 2 نمازیں باجماعت پڑھنے سے ایسا اجر جیسے پوری رات جاگ کر عبادت کی ہو۔ اور پھر وہ صحابی حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جن کی اذان سے مدینہ جاگتا تھا، جب وہ اذان دیتی تو صحابہ کی آنکھیں کھل جاتی تھی اور وہ مسجد کی طرف دوڑ پڑتے تھے۔ حضرت بلال عصر کے وقت اذان دیتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ انور چمکنے لگتا، خوشی سے پر نور ہو جاتا، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ اب میرے امتی اٹھیں گے، اب وہ رب کے دربار میں حاضر ہوں گے۔ وہ اذان ایسی ہوتی تھی جو دلوں کو جگا دیتی تھی، روح کو بیدار کر دیتی تھی۔ ایک دفعہ ایک نوجوان صحابی مسجد میں عصر کے لیے نہ آیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی غیر موجودگی کو محسوس فرمایا اور نماز کے بعد صحابہ سے پوچھا فلاں کہاں ہے؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ بیمار ہے اور کمزور ہے۔ آپ نے فرمایا کہ اگر وہ 2 آدمیوں کے سہارے بھی چل سکتا ہو تو بھی اسے مسجد آنا چاہیے۔ سبحان اللہ، اتنی تاکید کی بیماری اور کمزوری کے باوجود بھی عصر کی نماز کو مسجد میں باجماعت ادا کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ نماز عصر دین اسلام کا وہ روشن آغاز ہے جو بندے کے دن کو نور سے بھر دیتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب ساری دنیا نیند کی آغوش میں ہوتی ہے اور ایک مومن رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ خود اپنے بندوں پر نظرہ رحمت فرماتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پاس رات اور دن کے فرشتے آتے ہیں اور وہ عصر اور فجر کی نمازوں پر جمع ہوتے ہیں، پھر وہ فرشتے جنہوں نے رات تمہارے ساتھ گزاری تھی اوپر چلے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے حالانکہ وہ سب خود جانتا ہے کہ تم نے میرے بندے کو کس حال میں چھوڑا؟ وہ کہتی ہیں ہم انہیں نماز پڑھتے ہوئے چھوڑ کر آئے اور نماز پڑھتے ہوئے پایا۔ اے وہ لوگوں جو عصر کے وقت نیند میں ڈوبے رہتے ہو، تمہاری نیند تمہیں کیا دے سکتی ہے؟ آئیے جانتے ہیں نماز عصر کا مکمل صحیح طریقہ کیا ہے۔ عصر کی نماز کی 4 رکعت فرض ہوتی ہے۔ سب سے پہلے نیت کریں میں 4 رکعت فرض نماز عصر کی اللہ تعالیٰ کے لیے پڑھتا ہوں، کعبہ شریف کی طرف روک کر کے پڑھتا ہوں، پھر تکبیر تحریمہ یعنی اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کریں۔ پہلی رکعت میں ثنا سورۃ الفاتحہ اور کوئی دوسری سورت پڑھے، پھر رکوع اور سجدے کریں۔ دوسری رکعت بھی اسی طرح پڑھ کر قاعدہ التحیات پڑھیں، پھر تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورۃ الفاتحہ پڑھیں، آخر میں قاعدہ میں التحیات، درود ابراہیمی اور دعا پڑھ کر سلام پھیر دیں۔ عصر کی نماز کی 4 سنتیں ہوتی ہیں لیکن وہ غیر مؤکدہ ہیں، اگر پڑھ لیں گے تو ثواب ملے گا، اگر نہیں پڑھیں گے تو گناہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ اسی طریقے سے نماز عصر ادا کریں گے تو انشاءاللہ رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا اور پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو نماز 5 گانا باجماعت اور سنت کے مطابق ادا کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔